बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ आर और मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा। प्रोग्राम में सबसे पहले शामिल कर लेते हैं टॉप स्टोरीज। मुल्क सियासी अदम इस्तेहकाम की कैफियत से दो चार, सीनियर वज़रा के मुतज़ाद बयानात अहम कामी मामलात में खराबी का सबब बन रहे हैं। और मुआशी आशारियों का हेर फेर जारी, सऊदी अरब से मिलने वाले मुआशी इमदादी पैकेज के बाद क्या आम आदमी को कोई रिलीफ मिल पाएगा? ऑलराइट जी, टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं और मुल्क इस वक्त बैक वक्त बहुत सारे मसाइल का शिकार है। सियासी तौर पर हम अदम इस्तेहकाम का शिकार हैं, मुआशी तौर पर हम मुस्तहकम नहीं हैं। मुल्क में जो अमन अमान की सूरत हाल है उसके हवाले से आम आदमी को बड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जिस तरह से मजहबी जमात की जानिब से धरने और तहरीक का आगाज़ किया गया, उसके बाद वज़रा की जानिब से जो मुतज़ाद बयानात हैं, क्या इस मामले को मज़ीद बिगाड़ पैदा कर सकते हैं? इस मामले में मज़ीद जो है वो सूरत हाल ख़राब हो सकती है, क्योंकि फैसल वाबड़ा की जानिब से जो बयान दिया गया कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को मुआहिदे का इल्म नहीं था, उसकी तरदीद की फवाद चौधरी साहब ने कहा कि बाकायदा तौर पर वज़ीर आज़म इमरान खान को मुआहिदे का इल्म था और उनकी मंजूरी से ही ये सब कुछ हुआ। उसके बाद गुज़िश्ता शब एक टॉक शो में वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की जानिब से भी कहा गया कि जज्बात में आकर इस तरह के बयान दे दिए जाते हैं तो इस तरह के बयान से गुरेज करना चाहिए। तो सवाल ये पैदा होता है कि वफाकी वज़रा की जानिब से सिर्फ इस मामले पर नहीं बल्कि आगाज़ से ही, जब से पाकिस्तान तरीके साफ इक़्तिदार में आई है, तब से ही इस तरह के बयान दिए जाते हैं और ख़ास तौर पर जो हसास मामलात हैं उन पर भी इस तरह के मुतज़ाद बयान सामने आ जाते हैं कि उसके बाद लगता यह है कि शायद इन मुतज़ाद बयानात की वजह से ही ये मामलात, ये हसास मामलात मज़ीद तूल पकड़ रहे हैं और इनकी वजह से बिगाड़ मज़ीद पैदा हो रहा है। इसके साथ साथ हम ज़रा बात करेंगे कि बलूचिस्तान में जिस तरह से तकरीब हलफ बर्दारी होने जा रही है, तो बलूचिस्तान में जो तब्दीली आई है, इस तब्दीली के क्या वफाक पर असरात मुरतब हो सकते हैं? और दूसरी तरफ, एक तरफ बलूचिस्तान में तब्दीली आ रही है, दूसरी तरफ जो ये चीज़ें ख़राब हो रही हैं, अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से जो मसाइल पैदा हो रहे हैं इस पर, और साथ ही साथ जो महंगाई में इजाफा होता जा रहा है, तो एट द सेम टाइम इतने सारे मामलात, इतने सारे मसाइल चल रहे हैं, तो क्या हुकूमत जो अवामी मसाइल हैं, जो बुनियादी तौर पर मसाइल हैं, क्या उन पर तवज्जो दे पाएगी, उन बुनियादी मसाइल को हल कर पाएगी? महंगाई में हर गुजरते रोज़ के साथ इजाफा होता जा रहा है और ख़ास तौर पर खान साहब की जानिब से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो बयानात दिए गए थे, जो दावे किए गए थे, अब वो दावे सच साबित नहीं हो रहे हैं। कर्ज की बात की जाती थी कि हम कर्ज नहीं लेंगे, अब फिर से सऊदी अरब की जानिब से इमदाद आई है, चाइना से पहले इमदाद आई थी, तो ये कर्ज ही है। तो जो कर्जे लिए जा रहे हैं उसके बाद क्या सूरत हाल मज़ीद बिगड़ेगी? तो पॉइंट ज़रा हम ये डिस्कस करेंगे, क्या पॉलिसीज़ को बेहतर करने की ज़रूरत है? 3 साल के दौरान जो चीज़ें रहीं उसमें तो हमें सूरत हाल बेहतरी की तरफ जाती हुई नज़र नहीं आ रही, लेकिन जो बाकी का वक्त है, क्या उसमें हुकूमत जो है वो चीज़ों को बेहतर कर पाएगी? सियासी तौर पर क्या हम मुस्तहकम हो पाएंगे? क्या मुआशी तौर पर हम मुस्तहकम हो पाएंगे? और ये जो तमाम तर मसाइल चल रहे हैं इनको किस तरह से हल किया जा सकता है? इस सारी सूरत हाल पर ज़रा हम बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। देखते रहिए न्यूज़ आर जी। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद वापस आने का शुक्रिया और तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए टेलीफोन लाइन पर मुझे ज्वाइन किया है सईद काजी साहब ने। काजी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। काजी साहब, आप बहुत सारे अदवार देख भी चुके, मुख्तलिफ जमातों को भी आप देख चुके, मुख्तलिफ मामलात को भी आपने देखा, सियासी तौर पर जो उतार चढ़ाव हुआ है पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम में उनको भी आपने बखूबी जायज़ा लिया है, बाकायदा तौर पर उस पर तबसरे भी किए हैं, रिपोर्ट भी किया है। सर, जो इस वक्त काजी साहब सूरत हाल चल रही है, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि बैक वक्त बहुत सारे मसाइल है जिनका हुकूमत सामना कर रही है, सियासी तौर पर अदम इस्तेहकाम का शिकार है, मुआशी तौर पर मुस्तहकम नहीं है, और इस वक्त जो मुल्क में सूरत हाल चल रही है जमात की जानिब से धरने और तहारीक की, आपको क्या लगता है, आप किस तरह से सूरत हाल को इलेबरेट करेंगे कि हम तो बाकायदा तौर पर डाउनफॉल की तरफ जा रहे हैं? फिर इसमें देखें, एक वीक माशी स्ट्रक्चर के ऊपर कभी भी मुस्तहकम सियासी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा नहीं किया जा सकता। एक तो ये बुनियादी बात। दूसरी बात यह है कि ये जो आप इंस्टेबिलिटी, एक तो इकोनॉमिक्स इंस्टेबिलिटी की वजह यह है कि यहाँ सक्सेसिव गवर्नमेंट्स ने कॉन्शियसली जो है हमें माशी गुलामी में धकेला और हमारी जो इकोनॉमिक स्ट्रिंग्स अब हमारे हाथ में नहीं है। एक तो पहली बात। दूसरा ये कि ये जो आपको ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नजर आती है, ये जो जितने जो इस वक्त हैं मिलिटेंट आउटफिट्स हैं, ये हमने क्रिएट किए। यहाँ पे ये 80s की दहाई में इनको जो जो इस हुक्मरान तबकात थे, उन्होंने तारीख का रुख अपने मफाद में मोड़ने के लिए, MQM आपके सामने एक मिसाल है, मुस्लिम लीग नून एक आपको मिसाल है, ये कैसे मार्ज वजूद में आई और किस तरह जो है वो उस वक्त की जो मार्शल लॉ गवर्नमेंट्स हैं उनको इन प्लेस किया। अब हम देखते हैं कि जो जो आउटफिट्स इन्होंने बनाए थे वो जो है वो अपनी अपनी जन्मभूमि पे अटैक करते हैं, नंबर 1। नंबर 2 जो है, जो आपने माशी तौर पर यहाँ कंप्रोमाइज किया, यहाँ की इश्ताफिया ने, ये जितने आपके आए, मुइन से लेके वो जो एक मुइन साहब आए थे PM, यहाँ पे क्या था पूरा नाम, उसके बाद ये सारे जो आपके वज़राए, शौकत अजीज, इसाक डार हो गया, हफीज शेख हो गया,
یہ ہمارے یہ تنخواہ ہم سے لیتے تھے، ملازمت باہر کی کرتے تھے، چنانچہ معاشی غلامی آپ کی ہوگی وہ، اور آپ کو عوام کو دینے کے لیے کچھ نہیں رہا. اور عوام کے بارے میں جو معاشی نظریات تھے وہ یہ تھے جی کہ نوکری دینا ہمارا کام نہیں ہے، تو پھر نوکریاں ڈھونڈ لی انہوں نے جہاں جہاں ڈھونڈنی تھی. اوپر سے ہمارے مدرسے آگے جو پرائیویٹائزڈ آپ کا ریلیجس ایک تعلیمی انفراسٹرکچر ہے، اس کے بارے میں ہمیں کوئی پتہ نہیں وہاں کیا، یقیناً کو اچھا ہی ہو رہا ہوگا مگر ہمارے علم میں نہیں ہے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں اور سارے فیکٹرز جو ہیں آج 2020 کے ریسیشن کے بعد یہ سارے فیکٹرز اکٹھے ہو گئے ہیں. تو اب کیا کریں؟ ریاست کو آپ نے ویک کر دیا، آپ نے جو اپنے ادارے بیچ دیے اونے پونے پہ. اداروں کے ذریعے ریاستیں لوگوں کو نوکریاں دیتی ہیں، اسٹیبلٹی پیدا کرتی ہیں، دولت پیدا کرتی ہیں. اس وقت 20% معیشت ٹوٹل آپ کی ایگزیکٹو کے پاس ہے، باقی جو ہے وہ ان لوگوں کے پاس ہے جو اپوزیشن میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور جو نجی ملکیت ہے ان کی. تو یہ ایک ایسا ہے، اور پھر اس نظام انریول کر گیا 20 کے ریسیشن کے بعد. اب دیکھیں اس کی وجہ سے تحریکیں اٹھ رہی ہیں. لبنان کو دیکھ لیں، سوڈان میں دیکھیں کیا ہے، آگ لگی، بالکل بین ہی یہی مسائل ہیں، بجلی، پانی، IMF اسی وجہ سے. اور ایکواڈور میں IMF کے خلاف مظاہرے شروع ہو گئے جس کو عالمی ادارے یا عالمی جو میڈیا آؤٹ لیٹ سے رپورٹ نہیں کرتے. ویری سوری، اور بڑا آپ پھر ٹاسک ہے اور دعا ہے کہ یہ اس کو ٹیکل کر سکیں، مگر لانگ ٹرم سولوشن بھی ڈھونڈنے پڑیں گے اور جو امیڈیٹ سچویشن ہے اس کو بھی کنٹرول کرنا پڑے گا. تو قاضی صاحب ابھی جو یہ روڈز بند ہو رہے ہیں، جو احتجاج چل رہا ہے، جو تحریک چل رہی ہیں، ہم اگر جماعت کی بات کریں جس جماعت کے ساتھ مذاکرات بھی ہوتے ہیں، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ مذاکرات ہوتے ہیں. ابھی سلامتی کونسل کا جو اجلاس آج طلب کیا گیا، اس کے بعد بھی فیصلہ ہوا کہ دوبارہ سے مذاکرات ہوں گے اور آگاہ کیا جائے گا، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہیں وہ عوام سے ٹیلی فونک گفتگو بھی کریں گے. لیکن یہ فرمائے گا کہ مذاکرات ہوتے ہیں، بات مذاکرات کی میز تک پہنچتی ہے لیکن حل نہیں ہو پاتے معاملہ، دوسری جماعت ٹس سے مس نہیں ہوتی. دیکھیں نا، بیسیکلی تو آپ کی ریاستی ریٹ کا مسئلہ ہے. اور جب دیکھیں ایک بہت بڑا تضاد ہے جسے آپ سمجھ لیں تو آپ کو سمجھ میں آ جائے. آپ کے جتنے حکمران آئے ہیں وہ مالی طور پر، ذاتی طور پر دیکھیں تو وہ بل گیٹ سے زیادہ ذاتی طور پر مستحکم ہے مالیاتی اعتبار سے، اگر ان کی نجی معیشت دیکھی جائے. جس ریاست اور جس معیشت کو وہ چلاتے ہیں وہ دنیا کی کمزور ترین معیشتوں میں سے ایک ہے. پہلے تو اس تضاد کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ کیسا نظام اور کیسی ریاست ہے کہ جس کو چلانے والے تو بل گیٹ کو شرما دیتے ہیں، اور جو وہ ریاست چلا رہے ہیں وہ افریقہ کی کوئی ٹوٹی پھوٹی ریاست سے بھی بدتر کر دی ہے انہوں نے. اس تضاد کو سمجھیں. تو اس تضاد کو جب آپ سمجھیں گے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ایک اس طرح کے نظام میں ایک پرامن طور پر حکمرانی بھی جو ہے وہ ممکن نہیں رہتی. تو یہ ہے کہ جب آپ کی ریاست ذریعہ بن جائے 1% لوگوں کی دولت میں، ان کی پراپرٹیوں میں اضافہ کرنے کے لیے، اور نیچے بربادی ہو، اور ساتھ ساتھ آپ نے یہ گناہ بھی کیے ہوں کہ آپ نے کولڈ وار کے دوران یہاں پہ 35,000 40,000 لوگوں کو مجاہدین کے نام پہ بھرتی کیا، یہاں لے آئے، یہاں پہ آپ نے ایک جہاد شروع کیا، بعد میں آپ نے ہمیں اطلاع دی یہ جہاد نہیں تھا. قاضی صاحب آپ کا جو اشارہ ہے، اگر وہ مذہب کارڈ کی طرف بھی آپ تھوڑی بات لے کر جا رہے ہیں، تو مذہب کارڈ کا استعمال ہم نے دیکھا کہ ماضی میں بھی راہ خان صاحب نے بھی کیا، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کر رہے ہیں. لیکن مذہب کارڈ کے استعمال کو کس طرح سے کم کیا جا سکتا ہے، روکا جا سکتا ہے؟ دیکھو یار، یہاں کوئی بھی چیز ہے نا، مذہب کارڈ ہے کہ وہ مذہب کی خاطر ہو رہا ہے، مذہب کی سربلندی کے لیے ہو رہا ہے. یہاں پہ حکمران طبقے ہر آپس میں باہم گتھم گتھا ہے، لڑ رہے ہیں، اور ہر چیز کو وہ استعمال کرتے ہیں جو حکومت ان پلیس ہے اس کو گرائیں اور ہم ان کی جگہ آ کے بیٹھ جائیں. جب یہ مطمع نظر ہو آپ کا، جب حکومت کا فیلئر جو ہے وہ عید جیسی خوشخبری بن جائے اپوزیشن کے لیے، اور اپوزیشن کی جو بربادی ہے وہ ایک عید کی یا خوشی کی خبر بن جائے ان کے لیے، یہ تو نکی لڑائی لڑ رہے ہیں. تو اس لیے یہ کھیل ہے، یہ نیو نارمل ہے. اور جب تک یہ لوگ پارٹ آف دی پرابلم ہے، جب تک انہیں تاریخ کے کوڑے دان میں تاریخ یا اس ملک کے عوام نہیں پھینکتے، ہم اسی طرح روزانہ ایک کرائسس. ابھی کل کی بات ہے، کیا ٹی وی پہ پروگرام کر رہے تھے، وہ سائن ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، ہو گیا چلو کیا ہو گیا، چلو ہو گیا. تو اب یہ آ گیا. تو وی ٹریول فرام ون کرائسس ٹو دی ادر وداؤٹ ریزالونگ دی ارلیئر. پچھلے کرائسس کو ختم کیے ابھی کر نہیں پاتے، اگلا آ جاتا ہے. یہ ہے، اس میں ہمیں سیریسلی سوچنا پڑے گا. ہمارے رولنگ سٹرکچرز، ہمارے معاشی، کوئی گڈ گورننس کی بات نہیں ہے، یہ سب فراڈ کرتے ہیں ہمارے ساتھ. یہاں سٹرکچرل ایشوز ہیں، نظاماتی فیلئر ہے.
यहाँ गवर्नर सी हो निज़ाम बड़ा अच्छा लेकिन था। इस सारी सूरत हाल की वजह से साहब एक आम आदमी को, लोगों को तो परेशानी का सामना है, और जो ज़राए के मुताबिक खबरें हैं वो ये भी अंदरूनी तौर पर आ रही हैं कि जी अवाम की महंगाई से तवज्जो हटाने के लिए क्राइसिस में मजीद इजाफा किया जा रहा है, ताकि क्राइसिस जितने ज़्यादा होंगे इस साइड पर तवज्जो नहीं होगी। तो जो एक आम आदमी की परेशानी, जो लोग परेशान है, उसका फिर क्या किया जा सकता है? देखिए यार, ये मैं किसी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी में जाए बगैर मैं आपको दो बातें कर देता हूँ। आप अभी कहें किसी रिसर्चर को कि सवाम पर जो पैसे खर्च होते हैं उसका जरा हेल्थ का, एजुकेशन का, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर निकाल लें, वो 2 से 3% नहीं बनता। अवाम इस इशराफिया, भले वो रूलिंग हो भले वो अपोजिशन में हो, जो बारियां बदलते रहते हैं और म्यूजिकल चेयर इख्तियार का खेल रहे हैं, अवाम इज नॉट देयर इशू। क्योंकि मेरी जो जाती तौर पर बहुत से सियासतदानों से बातें हुई हैं, वो खुला खुला निजी महफिलों में कहते हैं कि यार अवामी दौर खत्म हो गया है, पीपल्स पॉलिटिक्स का दौर ओवर है, अब स्टेक होल्डर्स है, एस्टेब्लिशमेंट है, IMF और वर्ल्ड बैंक है, अमेरिका है, नया नया चीन आ गया, यहाँ हमने लॉबिंग करके तो अपनी जगह बनानी। दिस इज देयर बिलीफ, बट आई टेल यू वन थिंग, ये दे विल बी सरप्राइज्ड। जिस तरह सूडान में इस वक्त राइट नाउ जब मैं आपसे बातें कर रहा हूँ, तो उस वक्त वहां की तमाम जो दो उनके वहां की कम्युनिस्ट पार्टी और वहां की जो प्रोफेशनल अलायंस है, उससे नीचे जो है लोग बाहर, डॉक्टर्स हों, उनके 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 जो सिविल सर्वेंट्स हों, उनकी नर्सेज हों, उनके रेलवे के मुलाजमीन हों, सारे स्ट्राइक पे हैं इस वक्त। और ये IMF के प्रोग्राम की वजह से वहां गंद पड़ा हुआ है। पहले फौज ने, और जो एक नलायक और नाअहल और करप्ट जो उनकी सिविल अशराफी है, उन्होंने मिलकर एक इत्तेहाद बनाया, फिर खुद उन्होंने मार्शल लॉ लगा दिया, और अब जो है वो लोगों को मार रहे हैं और लोग वापस नहीं जा रहे। आई थिंक वी शुड लर्न लेसन्स फ्रॉम व्हाट इज हैपनिंग अराउंड अस। और ये मफरूजे गलत हैं कि अवाम खत्म हो चुके हैं और मर चुके हैं। नहीं, जिंदगी का कोई मुतबादल नहीं होता। अवाम सिर्फ इसलिए बाहर नहीं आ रहे कि वो मौलाना फजल रहमान या नवाज शरीफ या मरियम के पीछे नहीं आना चाहते, या जरदारी साहब के पीछे नहीं आना चाहते, उन्हें अपने लीडर नहीं मिल रहे, मगर उन्हें इतना मत दबाओ कि जिस तरह से ये स्पॉन्टेनियस मूवमेंट्स बन रही हैं यहाँ भी बन जाए। तो ये है, इट्स अ वेरी सॉरी स्टेट ऑफ अफेयर, लेट्स होप फॉर द गुड, और दुआ भी करें कि अच्छा हो। ठीक है काजी साहब, बलूचिस्तान पर भी जरा कमेंट कीजिएगा। बलूचिस्तान में अब जो अब्दुल कद्दूस बिजनजो साहब हलफ उठा चुके हैं और अब जो आगे सूरत हाल चल रही है, क्या बलूचिस्तान में जो तब्दीली है इसके वफाक पर भी असरात मुरतब हो सकते हैं या होंगे? देखो यार, वफाक पर ये एक मफरूजा चल रहा है कि जी क्योंकि इमरान खान अब एक पेज पर नहीं रहे, तो वहां से वो चलेंगे, फिर पंजाब में आ जाएगी नो कॉन्फिडेंस, फिर सेंटर में हो जाए, चलो भाई हो जाए, देन व्हाट। अब आप देखें, अगर तो मैं PTI का वर्कर हूँ, मुस्लिम लीग नून का वर्कर हूँ, या पीपल्स पार्टी का वर्कर हूँ, तो फिर तो मैं कहूँगा ये कोई बहुत बड़ी बात है। अगर मैं एक कॉमन मैन इन दी स्ट्रीट हूँ, जिसमें से मेरी राय ये है कि ये इन पार्टियों में इन अवाम में 3 से 4-5% भी इनके जो कॉन्स्टिट्यूंसीज में वो पार्टियों के वोट नहीं रहे, लोगों के जाती वोट हैं, बिरादरियों के वोट हैं, फातिहा खानी और शादियों पर शिरकत के वोट हैं। तो मेरे लिए क्या होगा? कुदूस आ गए हैं तो जो बलूचिस्तान के अवाम है उनकी जिंदगी में क्या तब्दीली आएगी? जाम कमाल साहब जो CM भी थे, माइनों के मालिक भी थे, और माइनिंग मिनिस्ट्री भी उनके पास थी, वो जब थे तो जो आम एक बलोची है, सरदारों खवानीन को छोड़ दें, जो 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 ट्राइबल चीफ हैं वो तो महलात में रहते हैं, अवाम की जिंदगी में क्या तब्दीली आएगी? चलें जी, पंजाब में से बुजदार साहब चले जाते हैं तो फिर यहाँ के अवाम की, यहाँ ये लाहौर की गंदगी साफ हो जाएगी, ट्रैफिक का मसला हल हो जाएगा, सेहत का मसला हल हो जाएगा, एजुकेशन लोगों को मिलेगी। तो जब ऊपर की तब्दीली का नीचे की जिंदगी से कोई तल्लुक और वास्ते ही नहीं रहा, तो अवाम के लिहाज से तो ये बेमानी तब्दीली है। हाँ, इमरान खान के बारे में अब दो आ रही हैं कि पेज पे नहीं रहे, तो अब सोच शायद ये होगी कि नया मतंजन कौन सा तैयार करें। मुस्लिम लीग नून में जो है नवाज शरीफ और मरियम तो एक्सेप्टेबल है नहीं, जिस अंदाज से उन्होंने स्टेट इंस्टीट्यूशन पर अटैक किया है। शहबाज शरीफ की जब बात चलने लगती है तो मरियम उनका काम खराब कर देती हैं। अब जहांगीर तरीन साहब हैं, उन पर भी नजरें हैं लोग कि जी उनको अब कौन सा एक बंदा लाया जाए। मगर सवाल ये है कि जो भी आ जाए, हमें इस माशी दलदल से कौन निकालेगा? कौन वो इनकलाबी इक़दामात करेगा कि हम जो है इस मैशत को रिट्रीव करके इसके आवाम के हक में इस्तेमाल करें? दीज आर दी इशूज। बाकी ऊपर की जो चेंजेस हैं इनका कोई तल्लुक नहीं है, ये रूलिंग क्लास की आपस के फड्डे हैं, हम तमाशा देख रहे हैं और देखते रहेंगे, जो जीतेगा उसको मुबारकबाद भी भिजवा देंगे। काजी साहब, फिर इससे तो बात ही मुक गई कि अभी हम अगर इस पर बात करें, अभी 3 साल गुजार लिए हुकूमत ने, उसमें हमें कुछ बेहतरी नजर नहीं है, आगे 2 साल बाकी हैं, आखिरी साल वैसे ही इंतखाबात का साल होता है तो उसमें तवज्जो नहीं दे पाते। एट द सेम टाइम इतने सारे मसाइल जब खोले हुए हैं तो फिर वाकईतन फिर मईशत के हवाले से तो बिल्कुल उम्मीद छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि उसको कौन बेहतरी लाएगा? आपकी मुस्लिम लीग नून और मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि हम इंटरेस्टेड नहीं है नो कॉन्फिडेंस में। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि वो ये समझते हैं कि मजीद 2 सालों में इस मैशत की वजह से अगर वो आप मुस्लिम लीग नून आ भी जाए तो 2 सालों में
3 سال لگے تھے یہ ریپوٹیشن کمانے میں پی ٹی آئی کو، ان کو 6 مہینے نہیں لگیں گے جو معیشت میں جو شکست و ریخت کی جو رفتار ہے، تو وہ آنا ہی نہیں چاہتے. اس حالت میں عمران خان کی جگہ کون لے گا یار؟ کون کوئی دیوانہ ہی ہوگا جو آ کے لے گا، یا اس کی پھر پرسنل ہوگی امبیشن کہ جی میرا نام تاریخ میں لکھا جائے کہ میں بھی اس ریاست کا جو ہے مملکت خدا داد پاکستان کا ایک پرائم منسٹر تھا. سعید قاضی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، تمام تر صورتحال پر بات کر رہے تھے، اور اگر معاشی صورتحال کی بات کی جائے، جو کرائسس بڑھ رہا ہے، اس میں ان کے اکارڈنگ تو تمام جماعتیں ایک پیج پر ہیں، اور رہی دوسری جماعتوں کی بات، نون لیگ یا پاکستان پیپلز پارٹی، تو اس وقت جو معاشی طور پر کرائسس ہے وہ بھی اس کو بہتر نہیں کر سکتے، اور وہ بھی نہیں چاہیں گے کہ یہ جو اتنا زیادہ کرائسس آ گیا ہے اس کو وہ دوبارہ سے کنٹرول کر پائیں گے. اور رہی حکومت کی بات، تو حکومت کو چاہیے کہ دیگر جو مسائل چل رہے ہیں وہ تب ہی حل ہو سکتے ہیں جب معاشی طور پر ہم مستحکم ہوں گے. معاشی طور پر ہم مستحکم ہیں نہیں، تو سیاسی طور پر پھر ہم کس طرح سے مستحکم ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ کوئی بھی ملک سیاسی طور پر تب ہی مستحکم ہوتا ہے جب وہ معاشی طور پر مستحکم ہو، اور اسی طرح سے اگر آپ سیاسی طور پر عدم استحکام کا شکار ہوں تو آپ معاشی طور پر مستحکم نہیں ہو سکتے. تو کلیکٹیولی چیزیں ریلیٹ کرتی ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. سسٹم کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، جب تک سسٹم بہتر نہیں ہوتا ملک ترقی نہیں کر سکتا. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. اور مہنگائی جو بڑھنے والی ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ آنے والے چند دنوں میں مہنگائی مزید بڑھ جائے گی، چینی کی قیمتیں بلند ترین سطح پر موجود ہوں گی، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں اگلے 5 ماہ میں بڑھنے جا رہی ہیں، بجلی کے ٹیرف میں مزید اضافہ ہوگا. تو اس ساری صورتحال پر ہم بات کریں گے ایک بریک کے بعد. دیکھتے رہیے نیوز آر. بریک کے بعد واپس آنے کا شکریہ. اور پاکستان تحریک انصاف جب اقتدار میں آئی تھی اور جب اقتدار میں نہیں تھی تو تب کہا یہ جاتا تھا کہ جو ملک قرضوں پر چلتا ہے وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتا. لیکن اب ہم قرضوں پر ہی چل رہے ہیں، کیونکہ قرضے ہمارے بڑھتے جا رہے ہیں، اور سعودی عرب کی جانب سے ایک بار پھر سے امداد ملی ہے. تو اس کے بعد کہا یہ جا رہا ہے کہ ڈالر کی قیمت میں کمی آئی ہے. اور لیکن ڈالر کی قیمت کم ہے، لیکن انٹرنیشنلی کہا یہ جا رہا ہے حکومت کی طرف سے کہ جی حالات بگڑ رہے ہیں، اس وجہ سے پاکستان میں بھی مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے. اور مہنگائی اس قدر بڑھ رہی ہے کہ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ آنے والے چند دنوں میں، یعنی کہ نومبر کے وسط سے چینی کی قیمتیں بلند ترین سطح پر موجود ہوں گی. پاکستان میں جتنے ٹن چینی کا استعمال ہوتا ہے روزانہ کی بنیاد پہ، اس کے بعد پاکستان میں جو چینی کا ذخیرہ ہے وہ کم رہ گیا، اور اس کے بعد چینی کی قیمتیں بڑھ جائیں گی. ایک تو یہ مہنگائی بہت بڑھنے والی ہے، دوسری طرف کہا یہ جا رہا ہے کہ اگلے 5 مہینوں کے دوران پاکستان میں جو پیٹرولیم مصنوعات ہیں ان کی قیمتیں بھی بڑھ جائیں گی. تو مہنگائی کا جو نیا بحران آنے کو ہے، کیا حکومت اس بوجھ کو برداشت کر پائے گی؟ حکومت تو بوجھ برداشت کر رہی ہے، نہیں کر رہی، لیکن لگتا ہے کہ عوام اس بوجھ کو برداشت بالکل نہیں کر پائے گی، کیونکہ اس سے پہلے ہی ٹیکسز میں اضافہ کر دیا گیا، جن چیزوں پر ٹیکسز نہیں تھا ان پر بھی ٹیکسز عائد کر دیا گیا. تو اب عوام پر مہنگائی کا نیا بوجھ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو نئی خبریں آ رہی ہیں اس کے بعد بھی کہا یہ جا رہا ہے کہ مزید اس مہنگائی کے بوجھ میں اضافہ ہوگا. تو اس پر حکومت کس طرح سے قابو پا سکتی ہے؟ ساتھ ہی ساتھ جو امپورٹ بل ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، ایکسپورٹ بل جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے. تو یہ ساری صورتحال ذرا ہمارے سامنے، اس پر بات کریں گے. مرزا اختیار بیگ صاحب مجھے پروگرام میں ویڈیو لنک پر جوائن کر چکے ہیں، ماہر معاشیات بھی ہیں، بزنس ایکسپرٹ بھی ہیں. بہت شکریہ بیگ صاحب آپ کے وقت کا. مرزا صاحب سب سے پہلے تو فرمائے گا، اس سے پہلے جو دعوے کیے جاتے تھے حکومت کی طرف سے، وہ دعوے جو ہیں اب وہ الٹے ثابت ہو رہے ہیں. کہا یہ جاتا تھا قرضہ نہیں لیں گے، اگر قرض جو ملک لیتا ہے وہ کبھی ترقی نہیں کر پاتا، لیکن ہم تو اب قرضے کے بوجھ تلے دبے جا رہے ہیں، اور مزید ہمارے قرضوں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور مہنگائی بھی بڑھتی جا رہی ہے. تو یہ کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں اس وقت اکنامکلی ہم؟ دیکھیے، میں نے بڑی حکومتیں دیکھی ہیں اور سب کے اوپر تجزیات دیتے رہتے ہیں، کالم لکھتے رہتے ہیں، لیکن اس بار جو پی ٹی آئی کی حکومت نے 3 سال میں قرضوں میں اضافہ کیا ہے، مہنگائی میں اضافہ کرا ہے، بجلی اور گیس کی نرخوں میں جو مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے. چلے ہم سمجھتے ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں پیٹرولیم مصنوعات بڑھ رہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ یہ اپنے لوکل لیویز، جی ایس ٹی اور دوسرے ٹیکسز اور کسٹم ڈیوٹی بھی بڑھا رہے ہیں، جس کی وجہ سے قیمتیں ناقابل برداشت تک پہنچ گئی ہیں. پھر اس کے اوپر یہ کہا جاتا ہے کہ جی اب بھی ہماری قیمتیں خطے میں دوسرے ممالک سے کم ہیں. یہ بالکل فضول بات ہے. میں یہاں پہ ایک بات کہہ کے اس کی وضاحت کرنا چاہوں گا. پاکستان میں یومیہ دیہڑی 800 روپے ہے ایک مزدور کی، اور بنگلہ دیش میں 1800 ہے، انڈیا میں تقریباً 3000 ہے. بنگلہ دیشی ٹکا تقریباً دگنا ہو گیا پاکستانی روپی کے مقابلے. اس کے بعد جب 800 روپے دیہڑی ہے اور 137 روپے فی لیٹر قیمت ہو جاتی ہے، تو خطے میں سب سے مہنگا ہو گیا یہ تو کم ہونے کے بجائے. تو اس طرح کی باتیں کر کے لوگوں کے زخم پہ نمک نہ چھڑیں. اس کو یہ دیکھنا چاہیے کہ کس طرح سے اس کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے. میرے نزدیک 2 مسئلے ہیں اس وقت سب سے بڑے. ایک یہ ہے کہ آپ نے فرنس آئل اور ایل این جی کو مہنگی فیول جو ہے وہ امپورٹ کر کے اس سے بجلی بنا رہے ہیں، اور وہ بجلی کی قیمتیں بڑھاتا پڑے گی آپ کو، کیونکہ انٹرنیشنل پرائسز پیٹرولیم مصنوعات کے بڑھ رہی ہیں. $40 فی بیرل ہوتا تھا، آج $83 فی بیرل ہو گیا، دگنے سے بھی زیادہ. تو آپ خدا کے واسطے پہ اپنے انرجی مکس چینج کریں. آپ سستے فیول سے بجلی بنائیں جس میں کوئلہ ہے، جس میں پانی ہے، جس میں
हवा है, जिसमें सूरज है, ताकि आप सस्ती बिजली दे सकें। और ये 12 से 14 अरब डॉलर का जो आपका इंपोर्ट बिल है फर्नेस ऑयल का और एलएनजी का, ये जो है ये कम हो सकता है। दूसरी चीज, अब आपने एक नया ट्रेंड पाकिस्तान में हो गया है कि खाने पीने की अशिया, अजनास जो हम दुनिया को एक्सपोर्ट करते थे और पाकिस्तान खुद कफील था ज़राई तौर पे, आज ये सब चीजें हम इंपोर्ट कर रहे हैं। आज हम गेहूं भी इंपोर्ट कर रहे हैं, आज हम शक्कर भी इंपोर्ट कर रहे हैं, खुर्दनी तेल भी इंपोर्ट कर रहे हैं, आज हम चाय भी इंपोर्ट कर रहे हैं, दालें भी इंपोर्ट कर रहे हैं, मसाला जात भी इंपोर्ट कर रहे हैं। तो आप इंपोर्ट करके 174 रुपए के डॉलर में सस्ता नहीं दे सकते ये चीजें। और यही वजह की चीखें निकल गई कि हम लेकिन बांटने की। गवर्नमेंट तो ये बात करती थी बेग साहब के शुरू से ही खान साहब ने ये बात की, गवर्नमेंट ने ये बात की कि हम इंपोर्ट कर्टेल करेंगे। इसके बाद फर्नेस ऑयल पर पाबंदी लगा दी गई, दीगर पाबंदियां लगा दी गई, लेकिन उसके बावजूद हमारे यहाँ जो है इंपोर्ट बिल हमारे एक्सपोर्ट बिल से भी ज्यादा है। तो ये क्या हो रहा है फिर? देखिए, इस बार जुलाई और अगस्त में सिर्फ 2 महीने की मैं आपसे बात कर रहा हूँ, हमारी इंपोर्ट तकरीबन 19 बिलियन डॉलर की हुई है और हमारी एक्सपोर्ट 7.5 बिलियन डॉलर हुई है। 8 भी अगर हम लगा लें तो 11 बिलियन खसारा है, जिसको हम कहते हैं तिजारती खसारा। 11 बिलियन का 2 महीने में, तो 12 महीने में ये कितना हो जाएगा आप ये देख लीजिए। ये तिजारती खसारा और करंट अकाउंट का खसारा आपके फॉरेन रिजर्व्स को खा रहा है, जिसकी वजह से रिजर्व्स कम हो रहे हैं। 27 अरब डॉलर के हमारे फॉरेन रिजर्व से आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये कम होके 23.9 अरब डॉलर पे रह गए। तो 3 अरब से ज्यादा हमारे ज़खायर पिघल गए हैं कर्जों की अदायगियों में और ट्रेड डेफिसिट में, तिजारती खसारे में ये झोंक दिए गए हैं। उससे क्या हो रहा है, उससे रुपये पे दबाव आ रहा है। लेकिन वो जो खबर आई थी बेग साहब कि मार्केट में स्टेट बैंक ने फेंका है पैसा कि ताकि रुपए को जो है स्टेबल किया जा सके, डॉलर कीमत कम हो सके, लेकिन उसका फिर क्या बना? देखिए, उसका तो नहीं हुआ, लेकिन अल्लाह ताला मदद करने वाला है। अभी सऊदी अरब जो गए थे, वहाँ 3 अरब डॉलर सऊदी गवर्नमेंट ने हमें स्वैप डिपॉजिट दिया है और 1.2 बिलियन के उधार पे तेल देने की सहूलत दी है। टोटल 4.2 अरब डॉलर इनको दिए गए हैं, जिनसे इनके रिजर्व्स भी मुस्तहकम हो गए हैं। और ये फैसिलिटी जब तक आईएमएफ का प्रोग्राम है जब तक की है। और अब मैं उम्मीद की कर सकता हूँ कि आईएमएफ के साथ जो मुज़ाकरात जारी थे, वो मुज़ाकरात इंशाल्लाह कामयाब हो जाएंगे, आईएमएफ का प्रोग्राम दोबारा जारी हो जाएगा। लेकिन अगर ये सऊदी अरब की हमें 3 अरब डॉलर और 1.2 अरब डॉलर फ्यूल के लिए जो कर्जे की डेफर्ड पेमेंट जिसको कहते हैं नहीं होती, तो आज रुपया मजीद नीचे जाता। जैसे ये पैसे मिले हैं, कल आपने देखा कि रुपया मुस्तहकम होकर 175 से 171-72 पर आ गया। तो 3 रुपए 3.5 रुपए जो है वो मजबूत हुआ है डॉलर उसके मुकाबले में। तो मैं ये समझता हूँ कि आप एग्रीकल्चर के सेक्टर को फरोग दें, ये ज़राई अजनास मुल्क में उगाएं, खुद कफील हों इन खाने पीने की अशिया में, और इम्पोर्ट करके सप्लाई करने का ये जो आपका एक तरीक़ेकार है, हिकमत अमली है, उससे जान छुड़ाएं। बाबा कौम कायदे आज़म ने लेकिन दो चीजें ना बेग साहब, एक तो ये कमेंट कीजिएगा कि ये जो कतर एलएनजी में पाकिस्तान इन्वेस्ट करने की बात करे, इस डेवलपमेंट को आप कैसे देख रहे हैं? और इसी के साथ ये भी फरमाइएगा, जिस तरह से भी आपने दूसरा पॉइंट उठाया कि खुद कफील जो भी होता है वो माफिया बन जाता है। अगर हम अभी गन्ने की बात करें तो उसके बाद चीनी की कीमतें आप देखें ऊपर बढ़ जा रही हैं। नहीं, मैं ये नहीं बात कर रहा, मैं खुद कफील की मुराद है कि आप ये चीजें ज़राई मुकामी तौर पर पैदा कर सकें और मार्केट में फिर उसको आप अपना इंतजामी सलाहियत आप में इतनी हो कि उसमें ज़ख़ीरा अंदोज़ी ना हो और उसके प्राइसेस कार्टेल ना बने, तो फिर वो कम कीमतों पे मिलेंगी। लेकिन ना इंतजामी इक़दामात नज़र आते हैं, ना एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स नज़र आते हैं, ना होल्डर्स को पकड़ा जा रहा है ज़ख़ीरा अंदोज़ को, और फिर वो यही होता है कि इसकी होल्डिंग हो रही है, यानी ज़ख़ीरा अंदोज़ी होकर कीमत बढ़ाई जा रही है। तो ये सब हुकूमत की गुड गवर्नेंस का हिस्सा है और ज़राअत के शोबे को नज़रअंदाज किया गया है और आज हम एक ट्रेडिंग स्टेट बन गए हैं। ट्रेडिंग स्टेट से मुराद हम इंपोर्ट करते हैं और मुल्क में सप्लाई कर देते हैं। इंपोर्ट करके आप सस्ती खाने पीने की अशिया जिंदगी में कभी नहीं दे सकते। ये मेरी बात है, आप लिख लें इसको। और जो ज़राई सेक्टर है, हमारा जो ज़राअत का शोबा है, उसमें आप क्या कहेंगे, किन दो चीज़ों पर हमें ज़्यादा काम करना चाहिए कि हमारा वक्ती तौर पे फौरी तौर पर जो है हमारा एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ जाए? कॉटन पर करना चाहिए और किस पर करना चाहिए?
زراعت کے شعبے میں نئے بیج پہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کریں، ایسے بیج بنیں جو فی ایکڑ پیداوار زیادہ دے سکیں، کم پانی یوز ہو، ایسے بیج بنائیں جس پہ وائٹ فلائی کا حملہ نہ ہو۔ اور اس وقت ہماری فی ایکڑ پیداوار خطے کے تمام ممالک سے سب سے کم ہے، ہم 35 سے 40 من پیدا کرتے ہیں فی ایکڑ، انڈیا میں 65 سے 70 من فی ہے، تو دوگنا ہے۔ ہم وہی پسینہ بہاتے ہیں، وہی کھاد ڈالتے ہیں، وہی پانی دیتے ہیں، ہمیں آدھا پیداوار ملتی ہے، پڑوسی ملک میں دگنی ملتی ہے۔ یہ سب وہ چیزیں ہیں جن کے اوپر میں سمجھتا ہوں حکومت کو ہنگامی بنیاد پہ فیصلے کرنے ہوں۔ اوکے، تھینک یو ویری مچ۔ مرزا اختیار بیگ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، تمام تر صورتحال پر بات کر رہے تھے، اور حکومت کو چاہیے کہ اپنی پالیسیز کو بہتر کرے۔ ہمیں امیجیٹ طور پر کچھ ایسے فیصلے کرنا ہوں گے۔ اس سے پہلے بھی حکومت یہ بات کرتی رہی ہے کہ ہمیں مشکل فیصلے کرنا پڑیں گے، لیکن اب حقیقی طور پر ہمیں مزید مشکل فیصلے کرنے کی ضرورت ہے، لیکن یہ وہ مشکل فیصلے ہوں گے جن کے نتائج ہمیں فوری طور پر ملیں گے اور عوام کے اوپر جو برڈن ہے وہ کم ہوگا۔ یعنی کہ زراعت کے شعبے میں ہمیں کچھ کام کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں نئے سیڈز پر یعنی کہ بیج پر ریسرچ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں زراعت کے شعبے میں امیجیٹ کچھ ایسے فیصلے لینے کی ضرورت ہے کہ ہماری ایکسپورٹ بڑھ سکے۔ ایک ملک جو کہ خود کفیل تھا زراعت کے شعبے میں، اب اسے امپورٹ کرنی پڑتی ہیں تمام تر زرعی اجناس بھی اور چیزیں بھی، اور خاص طور پر یہ جو مافیا کا ذکر کیا جاتا ہے کہ اب جس طرح سے ہم خبریں سن رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں چینی کی قیمت بلند ترین سطح پر پہنچ جائے گی، جب اشیاء ضروریات کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہوں گی تو پھر جو دیگر چیزیں ہیں ضروریات کی، ان پر عوام کس طرح سے جو ہے وہ پیسہ خرچ کر سکتی ہے۔ دیگر ممالک کی جو بات کی جاتی ہے کہ انٹرنیشنلی سچویشن ایسی ہے، دیگر ممالک میں بھی حالات بہتر نہیں ہیں، ہمارے حالات ان سے پھر بھی بہتر ہیں، تو انتہائی احمقانہ بات ہے بیگ صاحب کے اکارڈنگ کہ حکومت کو چاہیے کہ ان کے وہاں پر بائنگ پاور بھی زیادہ ہے، لیکن یہاں پر ہماری بائنگ پاور کم ہے، ہم دیگر اتنے سارے مسائل کے شکار ہیں کہ ہم چیزوں کو بہتر نہیں کر پا رہے، اور خاص طور پر جو قرض ہے اس کی مد میں ہمارے اوپر جو قرض کا بوجھ ہے وہ بھی بڑھتا جا رہا ہے۔ تو جیسے جیسے قرضہ بڑھے گا، جیسے جیسے ہم IMF کے پلان میں ہوں گے، تو یقینی طور پر صورتحال مشکل ہوگی۔ تو حکومت کو پالیسیز اور سسٹم کو بہتر کرنے کی ضرورت، تو یہ چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ آج کی پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔